बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला और बुजुर्गी वाला है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, और ज़िना के करीब भी ना जाओ, बेशक वो बड़ी बेहयाई और बुराई का रास्ता है। मोहतरम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि इस कायनात के अंदर सबसे पहले कौन से बदबख्त शख्स ने ज़िना की इब्तिदा की थी? प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम इसी शख्स के बारे में जानेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की नाफरमानी करते हुए शजरे ममनुआ का फल खाया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को जमीन पर उतार दिया। और फिर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से हजरत आदम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के यहाँ औलाद पैदा हुई। बाज़ रवायात के मुताबिक हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को 20 हमल ठहरे, जिससे 40 बच्चे पैदा हुए, और हर हमल के दौरान एक लड़का और एक लड़की पैदा हुआ करती थी। अजीज दोस्तों, ये बात याद रखिए कि इस वक्त की कवानीन शरीयत हमारी आज की शरीयत के कवानीन से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने के अंदर एक हमल से पैदा होने वाले लड़के की शादी दूसरे हमल की लड़की के साथ कर दी जाती थी, जबकि दूसरे हमल की लड़की की शादी पहले हमल के लड़के से की जाती थी, और एक हमल के बहन भाई आपस में बहन भाई करार पाते थे। प्यारे दोस्तों, फिर इसी दौरान हजरत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ कबील और हबील पैदा हुए। चनाचे कबील की बहन अकलीमा बहुत ज्यादा खूबसूरत थी, जबकि जो लड़की हजरत हबील अलैहिस्सलाम के साथ पैदा हुई थी वो इतनी खूबसूरत नहीं थी। चनाचे जब ये बच्चे बढ़कर जवान हुए और इनके आपस में शादी का वक्त आया, तो कबील ने हजरत हबील अलैहिस्सलाम की बहन के साथ निकाह करने से इनकार कर दिया और कहने लगा, ये तो बिल्कुल खूबसूरत नहीं है, मैं अपनी बहन अकलीमा के साथ ही निकाह करूंगा। नाजरीन मोहतरम, ये मामला इस कदर बढ़ा कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि दोनों भाई अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। चनाचे जिसकी कुर्बानी अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर मकबूल होगी, तो वही शख्स कलीमा के साथ शादी करेगा। प्यारे दोस्तों, कबील खेती बाड़ी का काम करता था, जबकि हजरत हबील अलैहिस्सलाम बकरियां चराया करते थे, जो कि एक शफकत और मोहब्बत वाला काम है। चनाचे हजरत हबील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर एक खूबसूरत बकरी का बच्चा पेश किया, जबकि कबील ने एक रद्दी गट्टा उठाकर जो कि इसके खेत से निकला था, इसने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर पेश किया। चनाचे इस जमाने के रिवाज के मुताबिक आसमान से आग उतरी और इसने हजरत हबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को निगल लिया, जिस पर कबील कहने लगा कि जरूर मेरे बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हबील के लिए दुआ की, जिसकी वजह से इसकी कुर्बानी कबूल हुई। नाजरीन मोहतरम, फिर इसी वाक़े के बाद कबील ने हजरत हबील अलैहिस्सलाम को मारने की धमकी दी। रवायात के अंदर आता है कि हजरत हबील अलैहिस्सलाम कबील से ज्यादा ताकतवर थे, लेकिन आपने अल्लाह तबारक व तआला के खौफ की वजह से फरमाया कि अगर तू मुझे कत्ल करेगा तो मैं तुम्हारी तरफ तुम्हें कत्ल करने के लिए हाथ नहीं बढ़ाऊंगा। मैं चाहता हूँ कि क़यामत के दिन तू मेरे गुनाह के साथ आए। चनाचे एक दिन कबील ने गुस्से में आकर हजरत हबील अलैहिस्सलाम के सर पर पत्थर मारा, जिससे आपकी मौत वाक़या हो गई। चनाचे हजरत हबील अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के बाद कबील बहुत परेशान हुआ और हजरत हबील अलैहिस्सलाम की लाश को अपने कंधों पर उठाए कई दिन तक मारा मारा फिरता रहा। फिर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से 2 कौवे आए और इन दोनों ने कबील के सामने झगड़ा किया। चनाचे एक कौवे ने दूसरे को मार दिया और फिर इसने जमीन खोदकर दूसरे कौवे को इसके अंदर डालकर इसके ऊपर मिट्टी डाल दी। चनाचे कबील ने जब कौवे को देखा तो अफसोस करने लगा कि मैं अपने भाई की लाश को भी ना छुपा सका। चनाचे फिर इसने भी इसी तरह से किया और हजरत हबील अलैहिस्सलाम की लाश को जमीन के अंदर दफन कर दिया और कबील अपनी बहन अकलीमा को लेकर वहाँ से चला गया, क्योंकि मसलसल शैतान इसके पास आता रहता और इसको इस बात से डराता था कि तुम्हारा बाप तुम्हें कत्ल कर देगा। लिहाजा वो अपनी बहन को लेकर वहाँ से दूर कहीं जाकर वादियों के अंदर बस गया। मोहतरम नाज़रीन, इस वाक़ये के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा मगमूम रहा करते थे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ किया करते थे कि या अल्लाह तबारक व तआला मुझे वारस अता फरमा। चनाचे इसी दौरान आपको हजरत शीश अलैहिस्सलाम की बशारत मिली। चनाचे हजरत शीश अलैहिस्सलाम जैसे ही पैदा हुए तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बचपन ही से इनकी तरबियत पर खास तवज्जो दी और हजरत शीश अलैहिस्सलाम को तमाम मामलात से आगाह किया। चनाचे जब हजरत शीश अलैहिस्सलाम जवान हुए तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बाद इनको
کو مومنین کا خلیفہ مقرر کیا اور انہیں اس بات کا حکم دیا کہ وہ اپنے بھائی قابیل اور ان کی اولاد سے دور رہے اور مومنین کی اس جماعت کو بھی ان سے دور رکھے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے وصال کا وقت قریب آیا تو حضرت آدم علیہ السلام یہی وصیتیں کرتے ہوئے اس دنیا سے کوچ فرما گئے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس فرشتے نازل ہوئے اور انہوں نے حضرت شیش علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کو دفن کرنے کا طریقہ بیان کیا۔ چنانچہ حضرت شیش علیہ السلام نے اسی طرح سے کیا۔ پھر اس کے کچھ عرصہ کے بعد آپ کی والدہ حضرت حوا علیہ السلام کا بھی اس دنیا سے انتقال ہو گیا۔ ناظرین محترم، اس واقعہ کے بعد زناح کی ابتدا ہوئی۔ اس کے بارے میں بنی اسرائیل کی روایات کے اندر ہمیں یہ ملتا ہے، قبیل اور اس کی آل اولاد ایک وادی کے اندر رہا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک دن شیطان ان کے پاس ایک غلام کی صورت میں آیا اور ایک شخص کے ہاں اجرت پر کام کرنے لگا۔ چنانچہ تھوڑا عرصہ کام کرنے کے بعد وہ غلام عجیب و غریب کام کرنے لگا اور طرح طرح کے اور نئے نئے لباس تیار کرنے لگا اور ان کو مضامین اور گانے باجے کے آلات بھی بنا کر دکھانے لگا اور ان کو ایسی آوازیں سنائی ان آلات پر جو انہوں نے آج سے پہلے کبھی نہ سنی تھی۔ چنانچہ وہ لوگ جو پہلے ہی حق سے دور تھے اور فسق فجور کے اندر مبتلا ہو گئے اور انہوں نے اپنا ایک دن عید کا مقرر کیا جس کے اندر ان کی تمام عورتیں برہنہ لباس پہن کر اور زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح نیم و عریہ لباس پہن کر آتی تھی اور مردوں سے اختلاط کیا کرتی تھی۔ پیارے دوستو، حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین دور ہی سے ان گانے باجوں اور مضامین کی آوازوں کو سنا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک دن ان میں سے ایک شخص کے دل کے اندر خیال آیا، کیوں نہ میں جا کر دیکھوں کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے۔ چنانچہ اس شخص نے چوری چھپے وہاں سے ہجرت کی اور عید کے دن جس دن قبیل اور اس کی آل اولاد فسق و فجور میں مبتلا ہوتی تھی، وہ شخص وہاں پر پہنچا اور اس نے وہاں پر جا کر عورتوں کو دیکھا اور بہت زیادہ حسین و جمیل تھی۔ پیارے دوستو، اس حوالے سے روایات کے اندر آتا ہے کہ حضرت شیش علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو مومنین کی جماعت تھی، ان کے مرد بہت زیادہ حسین و جمیل اور خوبصورت تھے اور ان کے ساتھ جو عورتیں تھی وہ بظاہر اتنی زیادہ حسین و جمیل نہیں تھی، جبکہ قبیل کے آل اولاد کے اندر مرد انتہائی بدصورت تھے، جبکہ ان کی عورتیں اور لڑکیاں بہت زیادہ حسین و جمیل تھی۔ چنانچہ وہ نوجوان ان لڑکیوں کے حسن و جمال سے بہت زیادہ متاثر ہوا۔ پھر جب وہ شخص واپس آیا تو اس نے چوری چھپے دیگر مومنین کو بھی اس حوالے سے خبر دی۔ چنانچہ پھر آہستہ آہستہ مومنین کے لوگوں میں سے بعض کمزور ایمان والے وہاں سے ہجرت کرنے لگے اور ہجرت کر کے حبیل کی اولاد کے اندر جا کر وہاں پر ان کی عورتوں کے فتنے کے اندر مبتلا ہو گئے اور یوں فسق و فجور کرنے لگے اور آپس کے اندر زناح کاریاں کرنے لگے، جس سے زناح جیسے کبیرہ گناہ کی ابتدا ہوئی۔ محترم ناظرین، روایات کے مطابق حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین کی تعداد بہت کم ہو گئی، جبکہ قبیل کا گروہ بہت زیادہ طاقتور ہو چکا تھا۔ چنانچہ وہ اپنی بستیوں کے اندر بھی فتنہ فساد پھیلاتے اور اپنی بستیوں سے باہر نکل کر حضرت شیش علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین کو قتل کرتے۔ محترم ناظرین، یہ تمام روایات بنی اسرائیل سے لی گئی ہے، جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کی تصدیق کرو نہ ان کی تکذیب کرو، بلکہ یہ کہو کہ جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کیا ہم اس پر ایمان لائے۔ پیارے دوستو، اگر حقیقت حال پر غور کیا جائے تو زناح کی ابتدا تو اسی وقت ہو گئی تھی کہ جب قبیل اپنی بہن عقلمہ کو لے کر وہاں سے رخصت ہوا تھا اور اپنی بہن عقلمہ کے ساتھ ناجائز رسم و رواج قائم کر کے اس نے اپنی آل اولاد پیدا کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مومنین کو زنا جیسی لعنت سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے، آمین یا رب۔